बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। अपनी आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। एक तरफ भारतीय सेक्रेटरी खारजा निरुपमा राव कहती हैं कि वो पाकिस्तान के साथ बामानी मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन इसके साथ साथ दहशत गर्दी के हवाले से वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार करती हैं। दूसरी जानिब बैंकॉक में तैयारी है पाकिस्तान और भारत के दरमियान ट्रैक टू डिप्लोमेसी की, लेकिन इसके साथ साथ भारत अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा और पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल जो साजिशों का सिलसिला है वो भी जारी है। भारतीय मुज़ाकरात की दावत और साजिश साथ साथ हैं, लेकिन पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने, पाकिस्तान के सिक्योरिटी हुक्काम ने एक खौफनाक भारतीय साजिश को नाकाम बना दिया है। इस साजिश के तहत यह साबित करना था कि पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में मुलव्विस है और ये ऐसे वक्त में इस साजिश को बेनकाब किया गया है कि जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुज़ाकरात की बात हो रही थी। ये कहा जा रहा है कि यह भारत की दोगली पॉलिसी है जो पाकिस्तान के साथ अपनाई जा रही है। भारत जब भी मुज़ाकरात के लिए बात करता है और दोनों तरफ से हाँ होती है और मुज़ाकरात शुरू होते हैं, तो उससे पहले भारत कुछ इस किस्म के इक़दामात करता है जिससे वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी के इदारों को, खुसूसन ISI को बदनाम करने के इक़दामात करता है। जो ताज़ा तरीन वाक़या सामने आया है वो हम आपको बताते चलें। यह वाक़या हुआ है सियालकोट में, पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर पर। यह वाक़या हुआ है कि एक साजिश के तहत पाकिस्तान को सरहद पार दहशत गर्दी में मुलव्विस करना था, जिसके तहत एक शख्स को सियालकोट में पाकिस्तान और भारत के बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया है। इसको ऐन उस वक्त गिरफ्तार किया गया है जब वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान बॉर्डर को क्रॉस करके भारत की तरफ जा रहा था। इतलात के मुताबिक यह बताया गया है कि इस शख्स ने इस बात का एतराफ किया है कि भारतीय हैंडलर यानी भारतीय शहरी शर्मा और अमजिद ने इस शख्स को डिप्यूट किया था कि वो पाकिस्तान में मुख्तलिफ अफराद को भारी मुआवजा देकर भारतीय एजेंसी के लिए भर्ती करे। यही वो लोग होंगे जो बाद में जिनको असलहा दिया जाएगा और असलहा लेकर ये लोग बॉर्डर को क्रॉस करेंगे। प्लान ये था, साजिश ये थी कि जब ये बॉर्डर को क्रॉस कर रहे होंगे तो एक जाली मुकाबला दिखाया जाएगा, जाली मुकाबला साबित किया जाएगा, जिसमें भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इन लोगों को मारेगी और उसके बाद पूरी दुनिया में अपने मीडिया के जरिए पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाएगा कि पाकिस्तान से अब भी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रही है और बराह रास्त पाकिस्तान की अहम तरीन सिक्योरिटी एजेंसी ISI को बदनाम किया जाएगा। पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों ने कमाल महारत का मुजाहरा करते हुए इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया है और इस शख्स का नाम जो है वो अभी तक सीगा राज में रखा गया है, नहीं बताया जा रहा सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। लेकिन इस शख्स ने कई अहम तरीन इंकिशाफात किए हैं कि किस तरह से भारत और भारतीय खुफिया एजेंसियां पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान के अहम तरीन सिक्योरिटी इदारों को बदनाम करने के लिए कार्रवाइयां कर रही है और भारी पैसा इस्तेमाल कर रही है। ऐसे औकात में कि जब एक तरफ अफगानिस्तान से अमेरिका वापस जाने की कोशिश कर रहा है, वहां से विड्रॉल कर रहा है और भारत अफगानिस्तान के अंदर अपनी पोजीशन को मुस्तहकम बनाने की कोशिश कर रहा है, दूसरी तरफ वो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की भी कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान ने बारहा अफगानिस्तान को, अमेरिका को यह बात याद दिलाई है कि भारत को इस तरह के वाकयात से रोका जाए, लेकिन भारत अपने इन साजिशों से बाज नहीं आ रहा। ताज़ा जो वाकया हुआ है इसमें पाकिस्तानी सिक्योरिटी हुक्काम ने अपनी कमाल महारत का मुजाहरा करते हुए भारत की इस खौफनाक साजिश को, भारतीय सिक्योरिटी फोर्स और भारतीय खुफिया एजेंसी की इस साजिश को बेनकाब कर दिया है। एक तरफ मुज़ाकरात की बात होती है और दूसरी जानिब इस किस्म की साजिश की जाती है। क्या पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात इस तनाजुर में कभी बेहतर हो पाएंगे? इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए आज हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है पाकिस्तान के ISI के साबिक सरबरा और सीनियर दिफाई तज्जियाकार जनाब जनरल रिटायर्ड हमीद गुल ने। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब। हम देख रहे हैं एक तरफ बैंकॉक में ट्रैक टू डिप्लोमेसी की तैयारियां हैं, दूसरी तरफ से भारतीय फॉरेन सेक्रेटरी के बयानात सामने आ रहे हैं। आज भी SM कृष्णा ने पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात की बात की है, लेकिन इसके साथ साथ जो साजिश का सिलसिला है वो भी जारी है। आपको लग रहा है भारत संजीदा है मुज़ाकरात में पाकिस्तान के साथ? नहीं, भारत का तो रवैया ही, हिंदू अगर ये उसका कायदे आज़म के ऊपर ये राज खुला उस वक्त जब वो खुद कांग्रेस में थे, बड़े तवील अरसे तक रहे और हिंदू मुस्लिम यूनिटी के वो एम्बेसडर कहलाते थे। लेकिन उन्होंने देख लिया कि ये हिंदू की जो एक खास जहनियत है, ब्राह्मण की जहनियत, और ब्राह्मण एक जहनियत है ना, एक इंसान का नाम नहीं है बल्कि एक सोच का नाम है। वो चाहे आलमी इस्तेमारी कुव्वतें हों या वो भारत के ब्राह्मण हों, वो हिंदू जहनियत हो, उसमें मक्कारी और साजिश और धोखाधड़ी ये उसके लाजमी उनसर मौजूद है।
لیکن سونے پہ سہاگا اب یہ ہو رہا ہے کہ ان کا اسرائیلیوں کے ساتھ جو ہے بہت گٹھ جوڑ ہو گیا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ زائنسٹ مائنڈ بھی بالکل اس سے بھی 2 قدم آگے ہیں، ان کے تو ہے ہی سرشت میں یہ ہے، اور یہ تو اس کے اوپر قرآن نے مہر ثبت کر دی ہے یہ کہہ کے کہ یہ جو ہیں یہ سازشی لوگ ہیں، اور ان کے لیے جو عطاب ہے اللہ تعالیٰ کا وہ بھگت رہے ہیں، وہ بھی بھگت رہے ہیں، لیکن ساتھ دنیا بھی اس کو بھی بھگتا رہے ہیں۔ تو موساد کا جتنا لٹریچر ہے جو میں نے پڑھا ہے، ان کی جو کتابیں ان کے بارے میں نکلتی آئی ہیں، موساد کا طریقہ واردات ہی یہی ہے کہ دھوکہ دہی کے ساتھ فرنٹ مین کھڑے کر کے اور ایسا میک بلیو جس کو کہتے ہیں وہ کر کے اور پھر بلیم دوسرے کے اوپر ڈال دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ سمجھوتا ایکسپریس کا واقعہ ہوا، اب وہاں پہ اتفاقیہ طور پہ بات کھل گئی کہ یہ تو ان کے اپنے ہی آدمی تھے۔ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کل بامبے کے اٹیک کے مطابق بھی پتہ چلے کہ ہیمنت کرکرے کو مارنے والے وہ خود ہی لوگ تھے، جس کے اوپر خود بھارتی جو لوگ ہیں جو ذہن رکھتے ہیں، سوچ رکھتے ہیں، وہ پہلے ہی یہ بات کر رہے ہیں۔ تو جہاں جہاں آپ یہ دیکھیں گے کہ ان کے ہاتھ ہیں، مثلاً ہمارے وزیرستان کے اندر ابھی کل امام کا واقعہ جو ہے وہ تازہ ہی ہے بلکہ چل رہا ہے، تو کل امام ایک مستند مجاہد کو پکڑنے والے کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ یقیناً وہ مسلمان نہیں ہو سکتے، مجاہد نہیں ہو سکتے۔ خاص طور پہ آپ یہ دیکھیے کہ اس کی ڈیڈ باڈی کے اوپر جو اس کے لیے رینسم قبول مانگنا چاہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اسلام کو بھی بدنام کرنا چاہتے ہیں، جہاد کو بھی بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ سوات کے اندر بھی ہمیں شواہد ملے تھے کہ بھارتی ایجنٹس اس کے اندر داخل ہو چکے ہوئے ہیں، ہمیں بلوچستان کے اندر بھی ایسی صورتحال کا سامنا ہے۔ بظاہر وہ نظر آتے ہیں کہ وہ مولوی ہیں، وہ داڑھیوں والے ہیں، وہ جہادی نظر آتے ہیں، جہاد کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن حقیقت اور اصلیت کچھ اور ہوتی ہے۔ تو یہ طریقہ واردات ان کا پرانا ہے اور یہ کوئی اچھا اس کا جنرل صاحب ہم یہ بھی مطلب لے سکتے ہیں کہ جب مذاکرات کی بات کرتا ہے تو بھارت اس سے پہلے ہی کوئی اس طرح کا واقعہ کرنے کی کوشش کرتا ہے یا سازش کرنے کی کوشش کرتا ہے جس سے جب مذاکرات پہ پاکستان بیٹھے تو پاکستان کو پریشرائز کیا جائے؟ نہیں، مذاکرات تو یا تو ان کی نیت ہو، مذاکرات کو تو نتیجہ خیز نکالنا ہی نہیں ہے۔ مذاکرات کا صرف ڈھونگ اس لیے رچایا جا رہا ہے کہ امریکہ کے نکلنے کے بعد پاکستان رعایت دے بھارت کو کہ وہ افغانستان میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہے۔ یہ ہے سارا کھیل۔ اس وقت ان کا تمام توجہ مرکوز ہے، اور جتنی چال بازیاں، دھوکہ دہی ہیں اور جو ملمس سازیاں کی جا رہی ہیں، وہ محض اس لیے کہ امریکہ کسی نہ کسی طریقے سے بھارت کو ایک لارجر دین لائف، یعنی ایک ان کے حق سے کہیں زیادہ ان کو ایک رول دیا جائے۔ بھارت اب تک وہاں پہ 1.4 ارب ڈالر اپنے خرچ کر چکا ہے۔ اب بتائیں جب بنیا اتنا پیسہ خرچ کرتا ہے کسی ملک کے اندر تو اس کی جان جاتی ہے کہ ان کا کردار کوئی نہیں ہوگا جب امریکہ نکل کے چلا جائے گا، اور وہ کردار وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی معاونت اور مدد کے بغیر یہ کردار ہو ہی نہیں سکتا۔ پاکستان کی حکومت تو راضی ہے کہ وہ بھارت کو کردار دے دے، کیونکہ ہم نے تو ٹرانزٹ ٹریڈ ایگریمنٹ بھی کر لیا کہ آپ بے شک اپنے ٹرک لایا کرو، اپنے جو را مٹیریل لا کے اور یہاں سے انڈیا لے جایا کرو۔ یہ جب ہلری کلنٹن آئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا۔ تو حکومت کی جو پالیسی ہے وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس کا جھکاؤ بھارت کو وہ کردار ادا کرنے کے لیے وہ تیار ہے، لیکن لکیلی بڑی خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، وہ اس چیز کے اوپر آمادہ نہیں ہے۔ اس کا فوکس ابھی تک بھارت کی طرف ہے۔ کیانی صاحب نے حال ہی میں کہا تھا کہ میں انڈیا سینٹرک ہوں، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ بھارت ہمارا دشمن ہے، دوست نہیں ہے، جبکہ ہماری حکومت کہتی ہے کہ بھارت جو ہے اس کی طرف دوستی کے ہاتھ بڑھائے جائیں، چاہے اس کی ہمیں کتنی قربانی۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب جنرل ریٹائرڈ حمید گل ہم سے گفتگو کر رہے تھے۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ آج براک اوباما کی جانب سے جو بیان سامنے آیا ہے، گزشتہ روز انہوں نے اسٹیٹ آف دا یونین خطاب کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ افغانستان میں القاعدہ کمزور ہوئی ہے، طالبان کمزور ہوئے ہیں۔ کیا واقعی ایسا ہوا ہے؟ یہ ہم آپ کو بتائیں گے ایک بریک کے بعد۔